अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी YT ओपन किया तो 100 मुँह 1000 बातें, सितारा यासीन के गंदे ख़ानदान की ढेर सारी कॉन्ट्रोवर्सीज़ मुँह खोल के हमारे इस्तकबाल के लिए बैठी हुई होती हैं और फिर कहा जाता है कि रिएक्शनिस्ट जो हैं वो ये कहते हैं, वो कहते हैं, रिएक्शन वाले जीने नहीं देते। आप खुद बताइए, एक बंदी कल जो है वो डिप्रेशन में गई, एंग्जाइटी कह लीजिए, कोई डिप्रेशन कहता है, कोई एंग्जाइटी कहता है, खैर इसकी डिटेल में मैं नहीं हूँ, ठीक है। कुछ लोग कहते हैं डिप्रेशन ऐसा होता है जिसमें आप रो धो के पड़ जाते हैं, सो जाते हैं, और कुछ लोग कहते हैं कि ये जो बिहेवियर ये बंदी कर रही है और उसके बाद भी इतनी एक्टिव ऐसी एंग्जाइटी कहता है। सीधी बात यह है कि ऐसी कोई डिप्रेशन नहीं होती जिसमें आप, या कोई एंग्जाइटी नहीं होती जिसमें फिर आप खुद से सो पड़ जाएं, मर जाएं। मेडिसिन लेनी पड़ती है, मेडिसिन इसीलिए बनी है। लेकिन एक चीज़ है, हाँ, आप इन दोनों सूरतों में उठकर इतने एक्टिव नहीं होते जहाँ तक मेरा मानना है कि आप दोबारा से अपनी लाइफ में थोड़ी सी देर में वैसे ही एक्टिव हो जाएं। कल इस बंदी का जो ड्रामा था, नाटक था, वो सारा सब पता चल रहा था। मैंने उस वक्त भी कहा था कि इसने जो है फ्लॉप एक्टिंग की है, एक्टिंग की कोशिश की है, लेकिन एकदम बकवास, ठीक है, एकदम बकवास इसने एक्टिंग की थी। और इसके फेस से पता चल रहा था और इसके बाल काटने के तरीके से पता चल रहा था। आपने वो बाल देखे जो इसने काटे, बिल्कुल स्ट्रेट कट रखकर एक ब्यूटिशियन की तरह ही उनको कट दिया गया और उनकी लेंथ का बराबर ख्याल रखा गया कि उनकी लेंथ जो है वो ख़राब नहीं करनी। जो स्टाइल इसने सोच रखा था उसको मलहूज़े खातिर रखना है, वो ख़राब किसी एंगल से नहीं होना चाहिए, ठीक। दूसरी चीज़, क्योंकि खुद ब्यूटिशियन है ना, इसको इतना तो पता है कि बाल जो है इसने कितने रखने। अच्छा, एक बंदा ब्यूटिशियन ना भी हो ना, इतना आइडिया उसको होता है कि उसने अपनी लेंथ जितनी सोची हुई है उससे ऊपर नहीं जाना, ख़राब नहीं करनी। जो लोग एंग्जाइटी या डिप्रेशन में बाल काटते हैं वो यहाँ नीचे नीचे से बाल नहीं काटते, वो फिर सितारा की तरह अपने बालों का घोंसला बना देते हैं, उन्हीं को ख़राब कर देते हैं। और ये सिर्फ सितारा की बात नहीं कहूँगी, इंडियन एक लड़की है, उसका नाम मुझे याद नहीं है, जब उसने अपने बाल कट किए थे, इस वक्त मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा, तो उसने जब अपने बाल कट किए थे तो उसके ऊपर मैंने भी रिएक्शन बनाया था और उसको इस बंदी ने भी, नीनू ने भी अपनी कम्युनिटी पे चिपकाया था। क्या नाम था यार उसका, जी जनाब याद आया, अपर्णा दिलवाल ऐसा कुछ नाम है उस बच्ची का। खैर, तो ये उसको बहुत ज़्यादा कॉपी करती है। वैसे भी इसके व्लॉग्स में A to Z उसको कॉपी करने की कोशिश की जाती है। तो खैर, उस बंदी ने जो किया था वो आप सब देख रहे थे, वो अपने बालों से तंग थी, लेकिन पता चल रहा था कि वो तंग है, वो डिप्रेशन में थी, वो पैनिक में थी और उसने वो सब कुछ किया था। सही, बाल उसने कैसे कट किए थे, उसके बाद उसको सिर्फ और सिर्फ रेज़र फेरने की ही नौबत थी, उसके अलावा कोई नौबत नहीं थी। ये बड़े अच्छे तरीके से, बड़े जो है ना सोच समझ के उनको जो है वो कैंची लगा रही थी। इसने अपने आईब्रोज, इसने अपने आईब्रोज के ऊपर भी जो रेज़र लगाया, मज़े की बात है कि रेज़र जो है वो आईब्रोज के सामने से काम नहीं कर रहा, सिर्फ साइड से ही कट हुए हैं, जिनको पेंसिल से फिल कर लिया। अगर पेंसिल से ना भी फिल किया जाता तो वो आजकल जो कट नहीं चला हुआ, वो जो बार बार आपके आईब्रो में एक कट डाल देते हैं बिल्कुल एंड से, उसका भी कोई स्टेप होता है जिसको मैंने तो कई बार देखा है इसके ऊपर, यूट्यूब के ऊपर, लेकिन डर बड़ा लगता है देखते हुए। तो उस टाइप की लुक भी आप अपने आईब्रोज में दे सकते हैं। यानी इस बंदी ने अपने आप को ज़रा मॉड शॉर्ट करने के लिए, अपनी प्रेगनेंसी में ज़रा इंजॉय करने के लिए, जैसे अक्सर ख़वातीन करती हैं, मैं ख़ुद भी जब बहुत ज़्यादा जो है वो कुछ दिनों में ख़ुद को बोर फील कर रही हूँ तो मैं कहती हूँ चलो कुछ नया काट देते हैं बालों को और कुछ थोड़ा सा स्टाइलिश करते हैं अपने आप को। ख़ास तौर पर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आप जो है ना बड़ा बोर फील कर रहे होते, क्यों? क्योंकि आप जो है वो नॉर्मल लुक से थोड़ा सा हटे हुए होते। और मैं जो है शुरू के दिनों में काफ़ी ज़्यादा, मैं कहूँगी कि मैं अपना क्यों बता रही हूँ, मैं क्या करती हूँ और क्या नहीं करती। खैर, यहाँ पर हम बात कर रहे थे कि ये बंदी जो है कल इसने फ्लॉप एक्टिंग की, लेकिन एक्टिंग के दौरान इसने अपने बालों की लेंथ का, हर चीज़ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा और फिर उसी हिसाब से इसने कट दिया। अच्छा, मज़े की चीज़ ये है कि ये ऐसा पैनिक अटैक था जो कल इसको दिन में आया और कल रात से पहले इसका न्यू हेयर कट आ गया। वाह, वेल डन। इसने अपॉइंटमेंट लिया हुआ था, या जो इसकी सैलून वाली है वेली निगमी फारक, वो बैठी हुई थी और उसको पता था कि इसके बालों का क्या करना है। एक ही दिन के अंदर ये बंदी गई है। हम लोगों ने देखा ऐसे लोगों को, जो अपर्णा थी उसको भी मैंने देखा, अपर्णा ने कितना टाइम उन अपने ख़राब बालों के साथ वो पब्लिक में जाती रही जो बिल्कुल देखने लायक नहीं थे, ठीक। अपर्णा उसी तरह बाहर जाती रही। बिलाखिर उसने कुछ दिन बाद, मेरे ख्याल वीक या 2 वीक्स के बाद उसने रेज़ किया था अपने बालों को, शायद किया था या क्या अब याद नहीं आ रहा मुझे, आप लोगों को सही से याद होगा। खैर, इसी तरह जो है वो सितारा ने भी जब अपने बाल कट किए थे तो फ़ौरन से वो सैलून नहीं गई थी। ये बंदी, हम लोग को ये लग रहा था कि अगर मिसाल के तौर पर ये एक जो है वो सच में पैनिक अटैक में है तो कल इसका कोई व्लॉग नहीं आने वाला, बल्कि 2 दिन ये बंदी जो है ये गायब हुई भी होगी स्क्रीन से। लेकिन वो तो जस्टिफाई भी कर रही है भाई अपने आप को कमेंट सेक्शन में आकर, लोगों को बराबर वो क्या कहते हैं, तुर्की बतुर्की जी टका ब टका जवाब दे रही है, अगलों के मुंह
मुंह पे आके जवाब दे रही है। मोहतरमा का कहना ये है कि भाई मैं जो है वो बिल्कुल सिंपैथी के लिए नहीं कर रही थी, अगर मैं सैम्पैथी के लिए करती, जैसे लोग कहते क्या कहते होते हैं यार ये लोग, सिंपैथी को कहते हैं क्या, सैम्पैथी, ठीक है, वो डीडी भी कहता है ना सैम्पैथी, ये सैम्पैथी के लिए नहीं कर रही। अगर मैं सैम्पैथी के लिए कर रही होती तो मैं इसको कहीं अपलोड करती। तो अगर तुमने इसको सैम्पैथी के लिए नहीं करना था तो तुमने जो है वो स्क्रीन पर आकर करना ही नहीं था। ये सब तुम घर में अपने साथ, अपनी ज़ात के साथ, अपनी फैमिली वालों के सामने कर सकती थी। तुम्हारी पूरी फैमिली उस वक्त तेल लेने चली गई और तुम ये सब करती रही। अच्छा दोस्तों, कल ही दिन में इसने किया अपने बालों के साथ ये, और कल ही रात में इसने हेयर कट भी ले लिया। इसकी अम्मा भी इसके पास मौजूद थी और कल ही रात में ये आउटिंग भी करके आ गई। बिल्कुल, इसने अपने आईब्रो फिल किए, अपने हेयर कट लिया और अपने दोस्तों को एक एक को जाकर ये हेयर कट दिखा रही। क्यों? क्योंकि कल लाइव थी और कल ही सब कुछ हुआ। इतना तो होता है ना कि बंदा 2-4 घंटे जो है वो बिस्तर में मुंह डालकर रो धोकर या बिल्कुल जो है वो तन्हाई खामोशी अंधेरे में पड़ा होता है, उसके बाद रात हो जाती है और वो सोचों में होता है, वो कहता है नेक्स्ट डे में जाकर कुछ करूँगा। नहीं, कल इसने जो है ये सब कुछ किया और उसके बाद उठकर ये सैलून गई और ब्ला ब्ला ब्ला। अच्छा, उस पैनिक अटैक के दौरान जो कि एक सो कॉल्ड एक ड्रामेटिकल पैनिक अटैक था, उसके अंदर जो है ये बार बार कह रही थी देखो मैंने अपने साथ क्या कर लिया, देखो मैंने अपने साथ क्या कर लिया। जैसे देखने वाले अंधे हैं, इसने सिंपैथी के लिए किया तभी तो लोगों कह रही थी देखो देखो देखो। खैर, डीडी की शादी के फ्लॉप कंटेंट के बाद ये भी एक फ्लॉप कंटेंट था, ठीक, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं। एक बंदी आकर कहती है कि मैं जो है वो किसी चीज़ से नहीं डरती क्योंकि मैं हक पर हूँ, फिर वो आकर इस तरह का नाटक करती है और वो कहती है कि भाई मैं बच्चा जेल में नहीं जनना चाहती। अच्छा, अपने कमेंट सेक्शन में आकर कहती है कि क्या मैंने किसी की डैश ली है, मतलब जिम अलिफ नून, ठीक, क्या मैंने वो ली है जो मैं जो है वो जेल में बच्चा जनूंगी। सोचने की बात। इसने अपनी प्रेगनेंसी को, अपने होने वाले बच्चे को खुद ही कंटेंट बनाया हुआ है। आप देख लीजिएगा, ये एंड टाइम पे यही कहेगी मेरा मिसकैरेज हो गया, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये प्रेग्नेंट भी है। आप लोगों ने नोटिस किया होगा, इसने पिछले दिनों अपनी लाइव में कहा था कि इसको आई थिंक मई का कोई डेट दी है डॉक्टर ने इसकी डिलीवरी की, और इसने कल जो है वो ये मिरर के सामने खड़े होकर अपनी कमर पे हाथ रख कर पेट दिखा रही है। अगर मई का डॉक्टर ने इसको डिलीवरी डेट दी है तो अभी आई थिंक इसका 4 या 5 महीनों का, 5 होगा। तो 5th में इतना टमी होता है जो 7th लग रहा हो, या तो ये लोगों को चूना लगा रही है, इसके मंथ ये गलत बता रही है, या फिर ये प्रेग्नेंट है ही नहीं, ठीक। क्योंकि ऐसी औरतें जो होती हैं वो, अब इसको पता था जब से तायरा सिस्टर आई, उसको केस की कहानी पता लगी, तो इसने जो है वो वही बात आ जाती है कि इसने एक जो है वो अबॉर्शन का नाटक किया और उसके बाद इतनी जल्दी दोबारा प्रेगनेंसी अपनी शो करने लग गई। तो हमें नहीं पता कि ये सब कुछ भी नाटक हो सकता है कि मैं थी और मैं अब नहीं हूँ। खैर, ऐसा कुछ भी नहीं है। तायरा सिस्टर जहाँ बैठी हैं और जो कुछ कर रही हैं वो हर चीज़ की इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं। अगर इसने इस बार ये ढोंग किया तो इदारे इतनी ताकत रखते हैं और मेडिकल साइंस ने इतनी तरक्की कर ली है कि इसके अगले पिछले जितने भी हैं ना, सारे इसकी प्रेगनेंसियाँ, सारे अबॉर्शंस के कच्चे चट्टे यहाँ पर सामने आ जाएंगे कि भाई कितनी बार ये प्रेग्नेंट हुई है और कितनी बार इसका अबॉर्शन हुआ है, नाटक क्या है और रियलिटी क्या है। खैर जनाब, इसको रखते हैं एक साइड पे और बात करते हैं फातिमा की। फातिमा का जो है वो ब्लॉग आया। फातिमा ने बताया कि सितारा यासीन ने फातिमा को कॉल्स की हैं और उससे बात की है, साजिद भाई ने बात की है, यानी कि इन फ्रंट ऑफ कैमरा इन दोनों ने इस चीज़ के ऊपर बात नहीं की, ना सितारा ने दिखाया ना फातिमा ने दिखाया। लेकिन जाहिर सी बात है, चचा की बेटी है, मुझे भी यही था कि बैक स्टेज ज़रूर सितारा ने फातिमा से बात की होगी, और वही हुआ कि फातिमा ने सितारा से बात की। वही बातें जो सारी दुनिया ने देखी कि सितारा ने सब्र किया, सितारा ने उसी सब्र की तलकीन फातिमा को की, और सितारा ने फातिमा को जो काम की बात बताई जो कि मुझे भी दिल को लगी कि वाकई कि फातिमा के अगेंस्ट लोग इतना कुछ कह रहे हैं, और वो इसलिए हमें पता चल रहा है क्योंकि सितारा का कहना ये था कि अब सबके चैनल्स हैं, तब इतने चैनल्स नहीं थे। वाकई नदीम का चैनल नहीं था, रुबीना का नहीं था, और काफ़ी सारे लोगों के चैनल नहीं थे, बल्कि नीनू का चैनल भी काफ़ी बाद में इंट्रोड्यूस हुआ था, और बाबर और डीडी का भी शायद काफ़ी बाद में इंट्रोड्यूस हुआ था। उससे पहले किसी का चैनल इंट्रोड्यूस नहीं हुआ था जब सितारा पर सौतन आई थी। तो फातिमा को सितारा ने कहा कि बात मुझ पर भी हुई थी, लोगों ने इसी तरह मुझ पर बातें की थी, मेरा जीना हराम किया था, मुझे भी ऐसे ही सताया था, लेकिन उस वक्त ये चीज़ थी कि चैनल्स नहीं थे, इसलिए पब्लिक में बात नहीं थी, और तुम्हारे लिए खुलकर इसलिए पता चल रहा है क्योंकि अब सबके चैनल्स हैं और हर कोई अपनी भड़ास आकर पब्लिक के सामने निकाल रहा है। यानी सितारा ने अपनी फैमिली की तरफ से अच्छा खासा टॉर्चर जो है उसको सहा था। वो पब्लिक में आकर कह रही थी ना कि लोग मुझे जीने नहीं दे रहे, मुझे परेशान कर रहे हैं और मुझे अकेला छोड़ दिया है सबने। वो यही सब कुछ जो फातिमा के साथ हो रहा है, इससे बढ़कर इस बंदी के साथ हुआ था। बात सिर्फ ये है कि उस वक्त चैनल्स नहीं थे। अच्छा, सितारा ने अपने जो है होने का एहसास दिलाया फातिमा को, ये बहुत अच्छी बात है। सितारा ने फातिमा से कहा कि अपने बच्चों को लेकर मेरे पास आ जाओ, मैं टिकट तुम्हें भेजती हूँ, मेरे पास आकर रहो, इतने छोटे छोटे बच्चों के साथ कैसे सर्वाइव करोगी, कैसे रहोगी। फातिमा ने कहा कि नहीं, मैं यहाँ ठीक हूँ, मैं बेहतर हूँ, मेरे बच्चे पढ़ रहे हैं। अच्छा लगा कि सितारा ने जो है फातिमा को जो है वो ढारस दी, उसको सहारा देने की ऑफ़र कराई, क्योंकि
کہ وہ اس کی چچا کی بیٹی ہے, اس کی کزن ہے, اور ستارہ ماشاءاللہ اتنا اس یوٹیوب سے ارن کر چکی ہے کہ وہ بہت سو کو سہارا دے سکتی ہے. ستارہ کی ایک چیز مجھے بہت اچھی لگی, اس کے بارے میں بات نہیں کر سکی تھی. اپنے گاؤں سے واپسی سے ایک دن پہلے جی گاؤں کی جو بڑی بزرگ خواتین ہیں اپنی, جو دور پار کی اس کی رشتہ دار ہیں, اماں نور تھی, اور اس کی وہ تھی کیا نام ہے, اماں نور کی سوتن جو رمضان کی ماں ہے وہ تھی, اس کے علاوہ کاشف کی ماں تھی, ستارہ کی اپنی ماں تھی, اور گاؤں کی 2-4 اور خواتین تھیں, جن میں ایک کوثر وہ جو ایک اسپیشل آئی تھنک اسپیشل چائلڈ جس کو کہتے ہیں وہ ہے کوثر, اس کو بھی لے کر, ان سب کو لے کر اور اچھے سے تیار کروا کر, اور ایک جیسی لپسٹک ان سب نے لگائی, اور ان سب کو اپنے ساتھ جو ہے وہ ڈنر کروانے اچھے سے ریسٹورینٹ پہ لے کر گئی. مجھے یہ چیز بہت زیادہ اچھی لگی کہ ستارہ اپنی خوشیوں میں ان سب کو شامل کیے گئی. یہ نہیں ہے کہ شادی کے کھانوں پر اکتفا ہو گیا, ستارہ نے شادی میں اچھے کھانے سب کو کھلائے, خوب رسپیکٹ دی, سب کچھ کیا, لیکن اس کے باوجود ستارہ نے اپنی خوشیوں میں ان کو شامل کیا. اور ستارہ نے اس چیز پر بھی اپریشیٹ کیا کیونکہ اماں نور نے ان کو اجازت دی کہ بھئی گاؤں کی تمام خواتین اس بات پہ ایگری ہو گئی ہیں کہ ستارہ ہمیں اپنے کیمرے میں لے سکتی ہے. اچھا, ستارہ جو ہے مجھے اس بندی میں چیز فیل ہوئی ہے, تو یہ بہت ڈاؤن ٹو ارتھ ہے. اس نے نا اتنا پیسہ اور اتنا نام حاصل کرنے کے بعد بھی اس نے یہ نہیں سوچا ہے کہ بھئی اب میری ایک کلاس ہے اور میں ایک ڈفرینٹ ہوں ان سب سے, تو میں جو ہے اپنی کلاس کو الگ لے کر چلتی ہوں. نہیں, اس نے اپنی خوشیوں میں ان سب کو شامل کیا ہے. اس کی طرف سے یہ تھا کہ گاؤں کی ان سادہ خواتین نے کبھی بڑے ہوٹلز میں بیٹھ کر اپنی مرضی کا مینیو منگوا کر خوب تیار شیار ہو کر ہے نا کٹ شٹ کر کے جا کر باہر انجوائے نہیں کیا ہے, تو میں ان کو انجوائے کرواؤں گی. یار ایسی بندی دعائیں نہیں لے گی تو اور کیا ہوگی. ہم کہتے ہیں نا ستارہ جو ہے اس کے ساتھ لوگ کچھ بھی کر رہے ہیں لیکن ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہے. کیوں؟ کیونکہ یار وہ لوگوں کا احساس کرتی ہے, جو کمیاں, جو خامیاں, جو چیزیں اس نے اپنی زندگی میں دیکھی. وہ اکثر کہتی تھی کہ میں میری امی جو ہے میں اپنی امی کے لیے کرنا چاہتی ہوں. ظاہر سی بات ہے اس کو پتہ رہا اس کی ماں نے لوگوں کے گھر میں کام کیا ہے, ایز اے میڈ اس نے لائف گزاری ہے, تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی تھی. وہ اپنی ماں کو اسی لیے گھمانے کشمیر ٹرپ پر لے کر گئی, مری ٹرپ پر لے کر گئی. وہ کہتی میں اپنی ماں کو جو ہے وہ فیل کرواؤں, اچھا فیل کرواؤں کہ ماں دیکھو ہمارے پاس بھی گاڑی ہے, ہم بھی اچھی اور خوبصورت جگہوں میں گھوم رہے ہیں, ہم بھی اچھے کھانے کھا رہے ہیں, ہمیں کسی کے آگے کام نہیں کرنا پڑ رہا. وہ ساری چیزیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہیٹرز جیسے کہانیاں بناتے ہیں کہ یہ دکھاوے کر رہی ہے, یہ پیٹ پیچھے ایسے کرتی ہے, تو کافی ساری چیزیں جو ہیں وہ نیگیٹو لوگوں کے مائنڈ میں ڈال رہے ہیں. لیکن نہیں, یہ اسٹیپ جو ستارہ نے کر کے دکھایا گاؤں میں, سیریسلی اس سے پتہ چلتا ہے کہ واقعی اپنی ماں کے لیے بھی ایسے ہی سوچتی تھی. اور یہ بندی جو ہے یہ لوگوں کے لیے سوچتی ہے. اس کا یہی ہوتا ہے کہ اگر مجھے ملا ہے سب ایسا ہی فیل کریں, جس چیز کی زندگی میں جو کمیاں ہیں وہ ساری پوری کروں, سب کو اچھا فیل کراؤں. تو اس چیز سے ستارہ جو ہے اس نے دل جیت لیا. اچھا, ابھی جو ہے وقار اور فاطمہ ستارہ کے گھر میں آئی تھنک انوائٹیڈ ہیں. اس کے بعد ستارہ میرے خیال سے ان کو گھمانے مری بھی لے کر جائے گی شاید. ویسے ستارہ کا اپنا گھر جو ہے وہ مری بنا ہوا ہے جناب اسلام آباد میں. اچھی خاصی ٹھنڈ ہے, پنجاب سے بھی زیادہ, جہاں ستارہ گئی ہوئی تھی وہاں سے زیادہ ٹھنڈ ہے اس وقت اسلام آباد میں بھی. لیکن خیر یہ بھی اچھا لگے گا. ابھی ویسے فاطمہ اور وقار کو اکٹھے دیکھ کر اچھا نہیں لگ رہا. آپ لوگوں کو لگ نہیں رہا کہ ڈی ڈی کی جو سیکنڈ میرج کا کانٹینٹ تھا وہ فلاپ ہو گیا, اور وقار کا فرسٹ میرج کا جو کانٹینٹ ہے وہ بڑا اچھا چل رہا ہے یار. جتنے ویوز وقار گین کر رہا ہے اور جتنے ان دونوں کی جوڑی اکٹھی دیکھ کر لوگ انجوائے کر رہے ہیں, خوش ہو رہے ہیں. مجھے خود اچھا لگ رہا ہے ان دونوں کا کپل اکٹھا دیکھ کر. اور وقار جو ہے کہیں لگ رہا ہے اس چیز کو اچھے سے کیش بھی کروا رہا ہے. وہ چھوٹے جو ہے وہ شارٹس اپلوڈ کر کے اس چیز کو مزید کیش کروا رہا ہے کہ اپنی اس شادی شدہ لائف جو ہے, ایک تو اس سے وہ خود بھی انجوائے کر رہے ہیں دونوں, اس کے علاوہ لوگ بھی انجوائے کر رہے ہیں. تیسری چیز ہے مین, اس کو ایز اے کانٹینٹ لے کر چلنا بھی بڑے زبردست طریقے سے لے کر چل رہا ہے. اور مجھے یہی لگتا ہے کہ وقار نے ڈی ڈی کو پیچھے چھوڑ دیا ہے, اور ڈی ڈی جو ہے وہ تیسرا گوں کھائے یا چوتھا کوئی فرق نہیں پڑتا. جن کو لوگوں نے پسند کرنا ہوتا ہے وہ ہر حال میں پسند کرتے ہیں. وقار اور فاطمہ کی جوڑی لوگوں کو بہت اچھی لگ رہی ہے, لوگ اپریشیٹ کر رہے ہیں, اچھے ویوز بھی دے رہے ہیں, اور مجھے بھی اچھا لگ رہا ہے. اس لیے اچھا لگ رہا ہے کہ اس میں ستارہ کی بہت زیادہ جو ہے وہ محنت ہے, ستارہ کی کوشش ہے, اور ستارہ چاہتی تھی کہ فاطمہ کی لائف بھی بہتر ہو, فاطمہ اچھی زندگی گزارے. اب پتہ چلتا ہے کہ جو یہ کہتی ہے نا کہ میری زندگی میں جو کمیاں, جو خامیاں رہیں, اور میں چاہتی ہوں کہ وہ سب دور ہوں, اور میں وہ خوشیاں دینا چاہتی ہوں. یہ کہہ رہی تھی نا کہ فاطمہ کی شادی میں ایسے کرنا چاہتی ہوں جیسے میں اپنی شادی دیکھنا چاہتی تھی, تو واقعی اس نے کیا. اچھا, یہاں پر کچھ لوگوں کا کہنا یہ بھی تھا کہ بھئی ستارہ نے جو ہے وہ دوسرے یوٹیوبرز کی طرح, دوسرے ولاگرز کی طرح اس شادی کو کیوں نہیں دکھایا, ولاگرز تو کچھ ڈفرینٹ کرتے ہیں, کچھ ہٹ کے کرتے ہیں. تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ستارہ نے جہاں شادی کی اور جو اس کے انوائٹڈ گیسٹ تھے وہ سب کون سی کلاس سے تھے, ٹھیک ہے, اور کون سے اسٹیٹس سے تھے, وہ سب کچھ دیکھنا پڑتا ہے. یہاں ستارہ کے ساتھ کوئی بہت بڑے یوٹیوبرز نہیں تھے, صحیح. ستارہ کے پاس کانٹینٹ جو تھا
اس کو بھی ستارہ نے اتنا بیسٹ کر کے دکھایا، اتنا اچھا کر کے دکھایا. گاؤں کے سادہ لوگ، وہ غریب لوگ جن کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ میچنگ کیا ہے، کنٹراسٹ کیا ہے، کون سی ڈریسنگ کیسے کرنی ہے، ڈریسنگ سینس کا نہیں پتہ، کچھ بھی پہن کر جو بھی ان کے گھروں میں موجود ہو، جو سالوں سے انہوں نے سنبھال کر رکھا ہو، وہ پہن کر آتے ہیں اور اسی کو لے کر چلتے ہیں. اس میں ہم کہیں کہ بھئی ستارہ کی شادی جو ہے وہ باقی ولاگرز کے مقابلے میں، اس کے ٹکر میں یہ ایونٹ نہیں تھا، کیونکہ یہ نہ مصطفیٰ کی شادی تھی، نہ یہ جو ہے وہ طیبہ کی شادی تھی. وہ تمام کنٹینٹس ہمیں مصطفیٰ اور طیبہ کی شادی میں ملیں گے، یا اس کے علاوہ ستارہ کے ملین کے اوپر ملیں گے، یا پھر آگے جتنے بھی سبسکرائبر بڑھیں گے. ستارہ جو ہے اپنے گھر کے کوئی فنکشنز، کوئی ایونٹس اسلام آباد میں رکھے گی، تب ہمیں دیکھنے کو ملے گا جناب ستارہ کا میٹ اپ، کولیپس دوسرے جو ہے ولاگرز ان کے ساتھ. یہ تو گاؤں کا ایک چھوٹا سا فنکشن، ایک چھوٹی سی شادی تھی، اور اس کو ستارہ نے اتنا سجا دیا. اس میں مجھے نہیں لگتا کہ ہمیں ستارہ سے کچھ مزید ڈفرینٹ جو ہے چیز کی توقع ہونی چاہیے تھی. گاؤں کے سادہ سے لوگ تھے، غریب سے لوگ تھے، اور ان کو بھی اتنا زبردست کر کے دکھایا. اتنے اچھے کیمرہ مینس، کیمرہ شوٹ، سب کچھ، لائٹنگ، ہر چیز زبردست کی. اور اچھا، یہاں بہت سے لوگ یہ بھی کہتے ہیں ستارہ نے کچھ زیادہ ہی اوور نہیں کر دیا، ستارہ نے کچھ زیادہ ہی اوور نہیں کر دیا، خود کو یہ بنا کر دکھا دیا. میں نے اس دن کہا نا مس یونیورس لگ رہی تھی، تو کسی کو اس پہ بھی مرچیں لگ گئیں، آ کر کامنٹ جو ہے الٹے سیدھے کر کے چلے گئے. لگ رہی تھی. یہ بات 100% ٹرو ہے. اس کو جو بھی دیکھے گا ستارہ کی ان پکچرز کو اٹھا کر، تو بالکل وہی سٹائل کیری کیا ہوا تھا. تو یہ بات سچ ہے، اس میں غلط تو نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ ستارہ نے کیوں اتنا زیادہ اوور کیا تھا، کیونکہ اس پوری شادی کو سجانا تھا، سنوارنا تھا، اور ایک یوٹیوبر کی طرح اس کو ریپرزینٹ کرنا تھا یوٹیوب کے اوپر. تو اس بندی نے ایک یوٹیوبر کا مائنڈ ہی استعمال کیا، اور وہ جتنا کر سکتی تھی اس نے کیا. گاؤں کے لوگوں کو جتنا سجا سکتی تھی سجایا، اور خود کو ایز اے یوٹیوبر پیش کیا. تو ویل اینڈ گڈ. میں کہتی ہوں کہ اس سے بہتر ایسے لوگوں میں، ایسے گاؤں میں، ایسے موسم میں، ایسی غربت والی جگہ پہ غریب لوگوں میں جا کر اس سے بہتر کرنا مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کر سکتا ہے. جتنا پیسہ لگا ہوگا وہ بھی یقیناً کچھ کم نہیں ہوگا. پاکستان میں جتنی مہنگائی ہے نا بیٹا، میں کہتی ہوں کہ چک دے پٹے کیا ہے ستارہ نے. خیر ہے دوستو، اپنا بہت سارا خیال کیجیے گا. لائک کرنا مت بھولیے گا. جو لائک نہیں کرے گا وہ میری دعا میں بالکل بھی شامل نہیں ہوگا. ایسا کہنا تو نہیں چاہیے، لیکن دکھ ہوتا ہے نا، پھر دکھ تو ہوتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. نئے ہیں تو سبسکرائب کیجیے گا. جانے سے پہلے ہمیشہ کی طرح دعا، اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے. شیطان سے تو مردوں عورتوں سے رکھے. ہمیں، ہمارے چینل، ہمارے پینل، ہماری فیملی، ہماری کنٹری کو محفوظ. آمین ثم آمین. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.